बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुहतरम नाजरीन, आज जो आपके लिए वीडियो लेकर आई हूँ, जो वाक़या आपको सुनाने जा रही हूँ, इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए वीडियो को लाजमी देखिएगा। ये कहानी इराक के शहर की है, जहाँ दोनों मियाँ बीवी बहुत खुश और ज़िंदगी बसर कर रहे थे। ना ही वो बहुत ज़्यादा गरीब थे और ना ही बहुत ज़्यादा अमीर थे। उनका एक 6 साल का बच्चा था जो कि अकलौता था। इसकी वजह से माँ बाप उसे बेइंतहा मोहब्बत करते थे। ये 6 साल का बच्चा बहुत ही ज़्यादा नेक और परहेजगार था। जब भी रमज़ान का महीना करीब आता, उस बच्चे की यही ख्वाहिश होती कि वो रमज़ान के रोज़े ज़रूर रखेगा, मगर अभी तो वो बहुत ज़्यादा छोटा था, बालिग नहीं था हुआ। इसलिए माँ उसे प्यार से समझा बुझा कर मना लेती। मगर जब बच्चे की उम्र 6 साल की हुई तो शदीद गर्मी में एक बार फिर रमज़ान आया। बच्चे के अंदर जज्बा पैदा हुआ कि वो इस बार ज़रूर रोज़े रखेगा। गर्मी बहुत ज़्यादा तेज़ थी कि बच्चे तो बच्चे, बड़ों से भी रोज़ा रखना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। मगर इस गर्मी में उस छोटे से बच्चे ने, जिसकी उम्र अभी 6 साल की थी, उसने कहा मैं ज़रूर रोज़ा रखूँगा। माँ ने बहुत ज़्यादा समझाया कि बेटा गर्मी है, लो चल रही है, प्यास की वजह से तुम्हारी हालत ख़राब हो जाएगी, अभी तुम पर रोज़े फ़र्ज नहीं है। हर तरह से माँ ने बेटे को समझाया, मगर ज़िद करने लगा और नहीं माना कि उसको तो इस बार रोज़ा रखना है। जब बेटे ने बहुत ज़्यादा ज़िद की तो माँ ने कहा ठीक है, कल रोज़ा रख लेना। जब सहरी का वक़्त हुआ तो माँ ने अपने 6 साल के बच्चे को भी उठाया और उसे भी सहरी करवाई। बच्चे ने रोज़ा तो रख लिया, मगर माँ बहुत ज़्यादा परेशान थी कि इस गर्मी के मौसम में उसके बेटे का क्या हाल होगा, पता नहीं। मगर रोज़ा रखने की ताकत तो मेरा अल्लाह देता है ना। बच्चे ने खुशी से रोज़ा रख लिया, नमाज पढ़ी, कुरान पढ़ा और फिर दोबारा सो गया। जब सोकर उठा तो उसको प्यास महसूस हुई, चक्कर आने लगे। माँ ये देखकर परेशान हो गई और कहा बेटा, मैंने तुझे कहा था कि गर्मी बहुत ज़्यादा है, तुम अभी बहुत छोटे हो, रोज़ा ना रखो। जब बच्चे ने माँ को परेशान देखा तो कहा अम्मी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ। खैर, उसके बाद बच्चे ने ज़ोहर की नमाज अदा की और उसके बाद बच्चे की तबीयत ज़्यादा ख़राब होने लगी, मगर हिम्मत करके बर्दाश्त करता रहा। ऐसा करते करते 3 बज चुके थे और रोज़े की हालत में बच्चा अपनी माँ से तरह तरह की फरमाइशें करता रहा। अम्मी मुझे खाने में ये पसंद है, अम्मी मेरे लिए ये बनाएं, मैं अफ्तारी में ये खाऊंगा। उसके बाद माँ ने बेटे की पसंद की अफ्तारी बनाना शुरू कर दी और 4 बजे तक माँ तमाम अफ्तारी बना चुकी थी। मगर अल्लाह ताला को तो उसके घर का इम्तिहान लेना था। 5 बजे के करीब बच्चे की हालत मज़ीद ख़राब होने लगी, उसको मज़ीद चक्कर आने लगे। माँ ये सब देखकर परेशान हो गई और बच्चे को सीने से लगाकर रोने लगी और कहने लगी कि बेटा पानी पी लो, अभी तुम बहुत छोटे हो, रोज़ा तोड़ लो, तुम अभी बहुत छोटे हो, तुम्हारे ऊपर रोज़ा फ़र्ज नहीं है, अल्लाह ताला ने तुम्हारा रोज़ा कबूल कर लिया है। यानी कि हर तरफ से माँ ने बेटे को समझाया कि वो पानी पी ले, मगर रोज़ा तोड़ ले। बच्चे ने साफ साफ इनकार कर दिया और उसके बाद वो बच्चा अचानक चक्कर खाकर गिर गया और बेहोश हो गया। ये देखकर माँ ने अपने बच्चे को सीने से लगाया और रोने लगी और अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाकर दुआ मांगने लगी, ऐ अल्लाह, ऐसा कौन सा अमल रह गया है जिसकी मुझे सज़ा मिल रही है? ऐसा कौन सा गुनाह है जो हमसे हो गया है, जिसकी वजह से तू हमसे नाराज़ हो गया है? ऐ अल्लाह, मुझे याद नहीं है। वो औरत दुआ कर रही थी कि इतने में किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी और आवाज़ लगाई कि अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो।
روزے سے ہوں اور 2 دن سے بھوکا ہوں۔ یہ آواز سنتے ہی عورت کو خیال آیا کہ وہ ہر ایک نیک کام کرتی تھی مگر غریب اور یتیموں کا خیال نہیں رکھتی تھی، یعنی کہ اس کے دروازے پر جو مانگنے والا آتا اس کو یہاں سے کچھ بھی نہ ملتا، اس کو خالی ہاتھ لوٹنا پڑتا تھا۔ عورت سمجھ گئی کہ شاید اللہ تعالیٰ اس کے اس عمل کی وجہ سے ناراض ہیں، اس لیے اس کے ساتھ ایسا ہوا ہے۔ وہ جلدی سے کھڑی ہوئی اور جا کر اپنے گھر کے دروازہ کھولا اور دیکھا کہ دروازے پر ایک فقیر کھڑا ہے جو کہہ رہا ہے کہ میں روزے دار ہوں، بھوکا ہوں، کچھ بھی کھانے کے لیے دے دو۔ عورت نے جب یہ سنا تو رونے لگی اور روتے روتے اپنے گھر کے اندر گئی اور جو کچھ بھی افطاری کے لیے بنایا تھا وہ سب فقیر کو دے دیا اور دیتے ہوئے کہنے لگی، بابا میرے بچے کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے، اس کے لیے دعا کرو، وہ بے ہوش ہو گیا ہے۔ جب عورت نے اس فقیر نے اس سے پوچھا کہ اس کو ہوا کیا ہے، عورت نے سارا ماجرا سنایا۔ یہ کوئی معمولی فقیر نہیں تھا بلکہ اللہ کی طرف سے انسانی شکل میں بھیجا گیا ایک فرشتہ تھا جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا گیا تھا۔ عورت نے اپنے اس عمل سے اللہ تعالیٰ کو اللہ کے نام پر سب کچھ لوٹا دیا۔ وہ بابا عورت کے ساتھ اس کے گھر کے اندر گیا اور بچے کے پاس کھڑا ہو گیا اور اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے اور دعا کرنے لگا، اے اللہ، اس بچے نے تیری رضا کے لیے اپنی خوشی سے روزہ رکھا ہے، اس کو تو اپنی خوشی عطا کر دے۔ اے اللہ تو اس عورت پر رحم کر، یہ نہ کہے کہ اللہ ظلم کرتا ہے روزے رکھنے والوں پر، اس کے لیے تو اس بچے کو ٹھیک کر دے۔ اتنا کہہ کر اس بابا نے اس بچے پر پھونک ماری کہ اتنے میں اس بچے کی سانس واپس آ گئی اور اس کا چہرہ اس طرح چمکنے لگا جیسے 14ویں کا چاند تھا اور وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ یہ دیکھ کر ماں بہت زیادہ خوش ہوئی اور بیٹے کو سینے سے لگا لیا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ دوستو، اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ رمضان کے روزے بھی رکھو، اللہ کی عبادت بھی کرو، مگر ساتھ ساتھ ایک اور کام بھی کرو جو آپ پر فرض ہے کہ غریبوں کا خیال کرو، ان کی مدد کرو اور زکوٰۃ کی ادائیگی بھی کرو، صدقہ خیرات بھی کرو۔ اللہ نے جو کچھ بھی آپ کو تھوڑا بہت عطا کیا ہے اس میں سے غریبوں کی بھی ضرور تقسیم کیا کرو۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے اللہ کی بارگاہ میں بہت زیادہ سے زیادہ مال خرچ کرو تو پھر ہی اللہ آپ سے خوش ہوگا، بلکہ نہیں، اللہ آپ کی نیت کو دیکھتا ہے۔ اگر آپ تنگی میں ہو تو ایک کھجور سے ہی کسی کا روزہ افطار کروا دو، تب بھی اللہ خوش ہو جائے گا۔ اس کا بھی تو اتنا اجر و ثواب ہے جتنا ایک امیر آدمی سونا خیرات کرتا ہے۔ اگر آپ سے پاس کوئی چھوٹی سی بھی چیز ہے تو اللہ کی راہ میں دے دے، اس کو بھی آپ کو اتنا ہی اجر اور اس کا ثواب ملے گا۔ اس لیے رمضان میں زیادہ سے زیادہ صدقہ خیرات کیا کرو، اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دیا کرو۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل AD ہنا کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا۔ جزاکم اللہ